याद रखें, असल करिश्माती निज़ाम तशख़ीस तिब 3 लेवल्स और उनके आगे 9 ज़ैली दर्जात पर मुश्तमिल है और आखिर में करिश्माती तिब्बी फार्माकोपिया भी है। ये इस वक्त पूरी दुनिया में मैं हकीम शहबाज हुसैन अवान सोहदरा तहसील वज़ीराबाद ज़िला गुजरांवाला पंजाब पाकिस्तान से सिखा रहा हूँ। सोशल मीडिया पर करिश्माती निज़ाम तशख़ीस तिब का नाम इस्तेमाल करके जाली नक्शे पेश करके जितने दावेदार हैं फ्रॉडी, झूठे और नौसरबाज हैं, इनसे मुहतात रहें और इनको फीस की मद में कोई रकम अदा ना करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन अवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। अल्लाह ताला के खुसूसी करम फजल से नुक्ता गाइडेंस चैनल यूट्यूब के जाली हकीमों के खिलाफ जो मैंने एक मुहिम शुरू की, उसमें उनका पोस्टमार्टम करने का सिलसिला जारी और सारी है। असल हकीम और जाली हकीम कौन है, आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में आपकी खिदमत में वो बयान करने जा रहा हूं, क्योंकि अक्सर नाजरीन नहीं जानते कि असली हकीम क्या होते हैं और नकली हकीम क्या होते हैं। पाकिस्तान में या दुनिया भर में जहां भी कोई मेडिकल की प्रैक्टिस करता है या तिब की प्रैक्टिस करता है, हर्बल मेडिसिन की प्रैक्टिस करता है, होम्योपैथिक प्रैक्टिस करता है, आयुर्वेदिक प्रैक्टिस करता है या किसी भी और नेचुरोपैथी की प्रैक्टिस करता है, वहां कुछ ज़ाब्ते हैं, इखलाकियात हैं। ये कोई जंगल का कानून दुनिया में राइज नहीं है। पाकिस्तान में जो इसका निज़ाम है वो ये है कि जो अमूमी तौर पर जो तिब का कोर्स करवाया जाता है, उसके लिए हुकूमत पाकिस्तान ने नेशनल काउंसिल फॉर तिब हुकूमत पाकिस्तान का एक इदारा जो है वो कायम किया हुआ है। उस इदारे के तहत पाकिस्तान भर में मुख्तलिफ ज़िलों में, तहसीलों में, शहरों में बाकायदा तौर पर हुकूमत पाकिस्तान से मंजूर शुदा तिबिया कॉलेजेस हैं जो 4 साल का कोर्स जो है फाजले तिब वल जराहत का 4 साल डिप्लोमा करवाते हैं। अब जो लोग फाजले तिब वल जराहत का 4 साल डिप्लोमा करते हैं, उनको 4 साल तक फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर, थर्ड ईयर, फोर्थ ईयर तालीम हासिल करनी पड़ती है, इम्तहानात देने पड़ते हैं और उसके बाद 4 सालों के इम्तहानात को पास करने के बाद आखिर में 4 साल के रिजल्ट कार्ड फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर, थर्ड ईयर, फोर्थ ईयर वो जब उनके पास आ जाते हैं, उनको हासिल हो जाते हैं, वो फाजले तिब वल जराहत तबीब कहलाना शुरू कर देते हैं। इसके बाद ये होता है कि ये 4 सालों के डिप्लोमों की नकल 6 माह से लेके 1 साल तक किसी सीनियर तबीब के पास प्रैक्टिस करने का सर्टिफिकेट, ये हासिल करने के बाद वो तालब इल्म जो है वो नेशनल काउंसिल फॉर तिब में अपने कॉलेज के जरिए अपना केस भिजवा देता है। मैं चूंकि 4 साल फाजले तिब वल जराहत का डिप्लोमा मुकम्मल कर चुका हूं, 4 साल मैंने पास कर लिए हैं। अब उसके बाद 6 माह से लेके 1 साल तक किसी सीनियर तबीब के पास मैंने तजर्बा भी हासिल कर लिया है कि तिब्बी अद्वियात को किस तरह इस्तेमाल करना है, इनके नुकसानात क्या हैं, इनको रखना कैसे है, इनके फ़वाइद क्या हैं, इनकी मिकदार खुराक क्या है, मतलब क्या है, नुस्खा नवीसी क्या है। ये किसी सीनियर तबीब के पास रह कर मैंने सीख लिया है। मुझे डिस्पेंसिंग का भी पता चल चुका है कि डिस्पेंसिंग कैसे की जाती है और मरीज़ों को अद्वियात कैसे दी जाती हैं। ये सारा एक तजर्बा का सर्टिफिकेट हासिल करके नेशनल काउंसिल फॉर तिब में मुतलका तिबिया कॉलेज के जरिए इस्लामाबाद में केस भिजवाया जाता है कि मुझे फाजले तिब वल जराहत पास करने के बाद रजिस्टर्ड किया जाए और लाइसेंस टू प्रैक्टिस की इजाजत दी जाए। इस वीडियो पर आप ये देख रहे हैं, रजिस्ट्रेशन जो है ये 4 साल के तिब्बी इल्म हासिल करने और उसके बाद 6 माह से लेके 1 साल के
تجربے کے بعد پھر متعلقہ طبیہ کالج نیشنل کونسل فار طب میں یہ بھجوائے گا. اس کے بعد پھر نیشنل کونسل فار طب جو ہے وہ 3 ماہ سے لے کے 6 ماہ 1 سال میں اس کی اچھی طرح دیکھ بھال کرنے کے بعد پھر اس بندے کو, اس طبیب کو لائسنس ٹو پریکٹس یعنی رجسٹریشن جو ہے نیشنل کونسل فار طب سے جاری کی جائے گی, اور اس رجسٹریشن کے بعد وہ بندہ پورے پاکستان میں طبی پریکٹس کرنے کا اہل ہے. اس کے بعد ایک مرحلہ اور آتا ہے جو پاکستان بھر میں 4 صوبوں میں رائج ہے. وہ کیا ہے کہ اس رجسٹریشن کو لینے کے بعد آپ نے ایک اچھا مکتب بنانا ہے. پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن جو کہ حکومتی ادارہ ہے, وہ اس کی ٹیمیں جو ہیں ان کے پاس آپ نے اپنا تمام ریکارڈ جمع کروا کے اس کو رجسٹرڈ کروانا ہے. پھر وہاں سے انسپیکشن ٹیم آئے گی. وہ آپ کے مکتب کو چیک کرے گی, قواعد و ضوابط کے مطابق پائے گی, پھر آپ کو لائسنس ٹو پریکٹس جو ہے وہ جاری کرے گی, جس کو ریگولر لائسنس آف پریکٹس کہا جاتا ہے. اب اس کے بعد وہ جو طبیب ہیں وہ پورے پاکستان میں دھڑلے کے ساتھ طبی پریکٹس کرنے کے اہل ہیں. یہ میرے پیارے بھائیوں اصل طبیب جو ہوتے ہیں ان کی یہ پہچان ہے. آپ میں سے جو بھی جہاں سے بھی کسی طبیب سے رابطہ کریں, سب سے پہلے اس سے یہ نیشنل کونسل فار طب کی رجسٹریشن مانگے, لائسنس ٹو پریکٹس. پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کا جو ریگولر لائسنس ہے اس کو چیک کریں کہ کیا یہ بندہ جہاں پریکٹس کر رہا ہے اس کے پاس متعلقہ صوبے کی جو ہیلتھ کیئر کمیشن ہے اس کا لائسنس ہے. اگر اس کے پاس ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر وہ بندہ بالکل 100% اصلی طبیب بھی ہے اور حکومت کے قواعد و ضوابط کے مطابق کام بھی کر رہے ہیں. اگر فرض کریں کسی بندے نے فاضلِ طب والجراحت کا ڈپلومہ کر کے رجسٹریشن کروا لی ہے لیکن اس کے پاس ریگولر لائسنس آف پریکٹس نہیں ہے جو کہ پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کا ہے, تو پھر بھی وہ طبیب تو ہے, اصلی طبیب ہے. یہ بات یاد رکھے, وہ جعلی طبیب نہیں, وہ اصلی طبیب ہے. لیکن پھر وہ یہ ہے کہ وہ اوپن ہو کر متعلقہ جو بھی صوبہ ہو اس میں وہ کھل کھلا کر پریکٹس نہیں کر سکتا. حکومت کے جو قواعد و ضوابط ہیں ان کو وہ فالو نہیں کر رہا, اس کے خلاف پھر مختلف ادارے جو ہیں وہ ایکشن لے سکتے ہیں. لیکن نیشنل کونسل فار طب کی جو رجسٹریشن ہے اس کے بعد وہ طبیب اصلی ہے. اگر کسی بندے کے پاس سرے سے نہ 4 سال کا ڈپلومہ فاضلِ طب والجراحت ہے, نہ اس کے پاس نیشنل کونسل فار طب کی رجسٹریشن ہے, اور نہ ہی اس کے پاس پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کا لائسنس ہے, تو میرے پیارے بھائیوں وہ جعلی طبیب ہے. یاد رکھیں, وہ 80 سال کا بزرگ ہو, 100 سال کا بزرگ ہو, عبدالوہاب شیرازی صاحب ہوں یا کوئی ہو, عبدالوہاب شیرازی صاحب یا کوئی ہو, وہ جعلی طبیب ہے, اصل طبیب نہیں ہے. اور نہ وہ علاج معالجہ کا اہل ہے اور نہ ہی حکومت پاکستان کی طرف سے اس کو طبی پریکٹس کی اجازت ہے. یہ میرے پیارے بھائیوں اصل اور جعلی جو حکیم ہیں ان میں فرق ہے. اسی چیز کو مد نظر رکھ کر پوری انویسٹیگیشن کرنے کے بعد میں نے جناب عبدالوہاب شیرازی صاحب اور ان کے چینل پر کام کرنے والے جو طبیب ہیں ان کے حوالے سے میں نے ان کو چیلنج بھی دیا ہے, اور ان کے بارے میں پھر عوام الناس کو آگاہ بھی کیا ہے تاکہ وہ گمراہ کن ویڈیوز کے چکر میں آ کر کوئی جانی یا مالی نقصان نہ کر لیں. بالخصوص جو خطرناک امراض ہیں, کینسر, فالج, دل کے مسائل, دل کے سوراخ, یہ وہ, ان چیزوں میں دیکھیں ایک بندہ جو ہے وہ طبیب ہی نہیں تو یار وہ کیسے مشورہ کسی کو دے سکتا ہے, کیسے علاج کر سکتا ہے, کیسے اس کو پتہ چل سکتا ہے کہ اس بندے کو میں نے ٹریٹ کرنا ہے, کس قسم کی دوائی دینی ہے. تو اسی بات پر جناب عبدالوہاب شیرازی صاحب برا مان گئے. وہ ایک مشہور کیا ایک ہے محاورہ کہ آئینہ ان کو دکھایا تو برا مان گئے. حالانکہ انسان کو جب آئینہ دکھایا جاتا ہے تو اگر انسان سمجھدار ہو تو وہ یہ سمجھ جاتا ہے کہ یار مجھے اپنی ہی شکل نظر آ رہی ہے,
کسی پڑوسی کو ٹکی تو نظر نہیں آ رہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔